अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम नाज़िया शरीफ है और मैं एजुकेशन डिपार्टमेंट में एज असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर हेड क्वार्टर तहसील वेहाड़ी में वर्क कर रही हूँ। तो मैं ये बताना चाह रही हूँ कि सीओ सुहेब इमरान साहब जो हैं हमारे, और डिप्टी जो है डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर सुमेरा नसीम साहिबा, ये दोनों ने मिलकर मुझे मेंटली इतना टॉर्चर किया हुआ है मेंटली, और मुझे मेरी ड्यूटी नहीं करने देते। मैं जब ऑफिस जाती हूँ डिप्टी ऑफिस अपनी अटेंडेंस लगाने के लिए, तो डिप्टी कहती है कि आपको अटेंडेंस नहीं लगाने देनी, आप ऐसा करें कि आप सीओ साहब के ऑफिस जाएं। जब मैं सीओ साहब के ऑफिस जाती हूँ, उनको अपनी प्रॉब्लम बताती हूँ कि मुझे पता तो चले ये मेरे साथ क्या हो रहा है। वो कहती है कि आप ऐसा करें, आप डीओ साहिबा के ऑफिस जाके वहाँ पे अटेंडेंस लगाएं। मैं डीओ साहिबा के वहाँ ऑफिस जाती हूँ, वहाँ अटेंडेंस लगा रही हूँ। मैं 1 साल से ये सिलसिला चल रहा है मेरे साथ। तो वहाँ पे फिर सीओ साहब कहते हैं डीओ साहिबा कि आप ऐसा करें कि इनको उधर डिप्टी ऑफिस में भेजें। मुझे फिर उधर डिप्टी ऑफिस में भेजो। तो इसी तरह मतलब कि मैं जब जा रही थी ऑफिस, तो मेरी आंखों पे स्प्रे करवाया गया, जिसकी वजह से मेरी आई साइट वीक हो गई। मैं वहाँ पे गई CMH मुल्तान, मैंने चेकअप करवाया आई स्पेशलिस्ट से। उसके बाद जो है मुझे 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 ग्लासेस भी लग गए, लेकिन अभी तक ड्रॉप्स भी मैं यूज़ कर रही हूँ, मेरी आंखें ठीक नहीं हुई। इसी तरह सीओ साहब ने फिर मुझे कहा कि आप जो है आप डीओ साहब के ऑफिस जाए। उसके बाद फिर मुझे कहते कि डिप्टी के ऑफिस सुमेरा नसीम के जाए। मैं सुमेरा नसीम के ऑफिस जब जाती हूँ, वहाँ पे अपनी अटेंडेंस, क्योंकि मैंने वही वर्क करना है, जब मैं वहाँ अटेंडेंस लगाती हूँ तो मुझे अटेंडेंस नहीं लगाने देती। बाहर से वल्गर लड़कों को बुलवा लिया, मुझे वहाँ इतना मुझे हरासा और परेशान किया। मेरे ऊपर पानी भी फेंका उन्होंने, जिससे मेरा ड्रेस जो है वो मतलब कि उसके ऊपर छींटे पड़ गए। इसके अलावा जो है उन्होंने जो कि कहने लगी कि आप, उन्होंने मुझे ये भी कहा, सुमेरा नसीम जो डिप्टी साहिबा हैं, वो कहने लगी मुझे कि नाजिया आपने मेरे साथ डेरे पे जाना है MLC। इस बात पे मुझे गुस्सा आ गया और मैंने ये उन्हें कहा, मैं हाइपर भी हुई। मैंने कहा आपकी हिम्मत कैसे हुई मुझे ये बात ये कहने की। मैं एक एजुकेशन डिपार्टमेंट में हूँ और ये मुकद्दस इदारा पकीज़ा इदारा है और मेरी ड्यूटी ऑफिस में है, तो मैं अपने ऑफिस में ही ड्यूटी करूँगी। मैं आपके साथ किसी भी डेरे पे नहीं जाऊँगी। और मैं तहसील वेहाड़ी की AO हेड क्वार्टर हूँ, मेरा MLC से कोई ताल्लुक वास्ता ना है। लेकिन इसके बाद सुमेरा नसीम साहिबा जो हैं, उन्होंने मैं ड्यूटी पे ही जा रहे इस तरह ऐसे। उसके बाद जो है ये जो सीओ साहब जो है, इन्होंने मेरे ऊपर 1 घंटा बारिश होती रही और इसमें मतलब कि कोई इंसानियत नहीं रही। ये मुझे नहीं लगता कि ये मुसलमान है, मैं इसको मुसलमान कहती ही नहीं हूँ। ये सीओ सुहेब इमरान और डिप्टी जो है सुमेरा नसीम साहिबा, ये मुसलमान ही नहीं है। मैं तो ये यहाँ तक कहती हूँ क्योंकि इंसानियत के साथ ऐसा नहीं किया कि मैं भी इस डिपार्टमेंट का एजुकेशन डिपार्टमेंट का एक हिस्सा हूँ और मेरी 17 साल सर्विस हो गई है। लेकिन मुझे इस तरह इन्होंने मारने की कोशिश की। इससे पहले भी मुझे हरासा किया गया। मैं जब सीओ ऑफिस जाती तो मुझे वहाँ से कहते जाएं जी मैडम, आपने जो है वो नहीं करनी अटेंड, मीटिंग नहीं अटेंड करनी आपने। मैंने वॉइस मैसेजेस भी किए सीओ साहब को कि सर कौन कहता है आपको कि आप नाजिया के साथ ऐसे करें, मुझे पता तो चले कौन है ऐसे, मेरे साथ इतना जुल्म क्यों कर रहे हैं आप। इस पर जो उन्होंने हमेशा जो यही कहा मुझे कि मैंने आपकी बात नहीं सुननी। तो इनका मकसद जो था वो ये था कि किसी तरीके से इसको मतलब कि इसके साथ मेरे साथ गलत करना चाहते थे, जो कि ये कामयाब नहीं हुए। क्योंकि मैं वल्गैरिटी के अगेंस्ट हूँ, फहाशगी के खिलाफ हूँ, मैंने इनकी कोई बात नहीं मानी, जिसकी वजह से ये इन्होंने मुझे मारने की कोशिश की। और ये जो ख़वातीन के लिए जो मतलब इतने सारे एक्ट्स बने हैं जो कि हरेसमेंट के बारे में कि नहीं करना चाहिए उनको, उन पे मैं ये कहती हूँ कि उन पे अमल दरामद हो भी रहा है और कहीं पे नहीं भी हो रहा है। इस तरह का भेड़िया दरिंदा एजुकेशन जो होता है डिपार्टमेंट, वो एक मुकद्दस और पकीज़ा इदारा है और मुकद्दस और पकीज़ा इदारे में इस तरह की वल्गैरिटी, फहाशगी और ये भेड़िया और ये जो दूसरों की जानें लेने के लिए कि इसमें इंसानियत नाम की, ये हमारे शहर सिटी में नहीं होना चाहिए। वेहाड़ी में ये सुमेरा नसीम डिप्टी और ये जो सुहेब इमरान सीओ साहब है, ये हमारे सिटी में नहीं होने चाहिए, इनको यहाँ से निकालना चाहिए और मुझे इंसाफ चाहिए मेरे साथ जितना। क्योंकि मेरी अब चेस्ट पेन है, क्योंकि 1 घंटा मेरे ऊपर बारिश होती रही, मुझे बचने की उम्मीद बिल्कुल नहीं।
کہ میں بچ پاؤں گی. اتنی میری کریٹیکل کنڈیشن ہے. میں اپنی فیملی کی واحد کفیل ہوں. 4 بہنیں، ایک بھائی ہے، بھائی ہارٹ پیشنٹ ہے. ایک میری بہن جو ہے وہ شوگر کی پیشنٹ ہے اور ڈسیبل ہے، جو کہ بیڈ پہ ہی ہے. میں یہ جاب کرتی تھی انہی کے لیے، بچوں کے لیے کرتی تھی. لیکن میرے ساتھ جو کچھ یہ کر رہے ہیں، میں یہ کہتی کہ مجھے پھر یہ ایک ہی بار مار ڈالنے کے مجھے شوٹ کر دیں، لیکن میرے ساتھ اس طرح کا ظلم نہ کرے. یہ ظلم، یہ ٹھیک بات نہیں. اس کے بعد پھر انہوں نے یہ کیا کہ میں پھر اٹینڈنس کے لیے گئی ہوں. یہ بات ہے 22 جنوری کی. تو 22 جنوری کو جب میں اٹینڈنس لگانے کے لیے گئی ہوں تو ڈپٹی صاحبہ نے، بارش ہو رہی تھی، تیز بارش ہو رہی تھی، آندھی بھی چل رہی تھی. ڈپٹی صاحبہ جو سمیرا نسیم نے مجھے کہا کہ میں آپ کو حاضری نہیں لگانے دوں گی. میں نے کہا مجھے سی او صاحب نے کہا کہ آپ نے ادھر ہی اپنی سیٹ پہ بیٹھے ادھر ورک کرے. کہتی سی او صاحب نے کہا ہے تو آپ سی او صاحب کے آفس جائیں اور وہیں پہ اپنی حاضری لگائیں. میں آپ کو میرے ساتھ بدتمیزی سے پیش آئی، جو کہ ایک ایجوکیشن آفیسر اس طرح اسے نہیں کرنا چاہیے. میں پھر سی او آفس گئی ہوں، میری مدر بھی ساتھ ہے. میں نے سی او صاحب کو بتایا کہ سر اس طرح ہے، ڈپٹی سمیرا نسیم صاحبہ مجھے اٹینڈنس نہیں لگانے دیتی. انہوں نے کوئی ایکشن. میں نے کہا میں آلریڈی آپ کو کئی بار بتا چکی ہوں، لیکن آپ میری بات نہیں سنتے تو مجھے ہراس اور پریشان کرتے ہیں. جب میں اتنی پریشان تھی کہ میرا بی پی شوٹ کر گیا، 190 میرا بی پی ہو گیا. اور میں جیسے ہی ان کے آفس سے نکلی تو میں گر گئی ادھر اور بے ہوش ہو گئی. اوپر بارش ہو رہی تھی تو وہاں کے ملازمین جو اندر کے، انہوں نے، ایک نے آ کے میرے پیچھے بیک پہ مارنا شروع کر دیا زور زور سے، اور ایک نے میرا فیس ماسک اتار دیا اور میرے چہرے پہ زور زور سے مارنے لگ گیا. ایک میرا فور ہیڈ جو ماتھے پہ مارنے لگ گیا. میری مدر نے چیخو پکار کیا کہ میری بیٹی کو ہاتھ نہ لگائیں، اسے ایسے نہ ماریں، اس کی طبیعت زیادہ خراب ہو جائے گی. آپ 1122 کو فون کریں ریسکیو، وہ اس کے ہاسپٹل لے جائیں گے. اس پر انہوں نے کہا کہ سی او صاحب نے منع کیا ہے. سی او صاحب کہتے ہیں کہ 1122 ریسکیو والوں کو فون نہیں کرنا. اسے نازیہ کو اٹھا کے تو کرسی سمیت اسے اٹھا کے تو باہر پھینک دے گیٹ کے باہر، لیکن 1122 کو ریسکیو والوں کو فون نہیں کرنا، وہ بارش میں نہیں آتے. یہ سی او صاحب ہمارے سہیب عمران صاحب کے، یہ انہوں نے کہا. اس کے بعد میری مدر باہر نکلی ہے سی او صاحب کے گیٹ سے. کسی کو کہا، اب یہ نہیں مجھے معلوم کہ وہ کون تھے جنہوں نے فون کیا. تو 1122 کی گاڑی آئی اور مجھے وہاں سے انہوں نے، جو سی او صاحب کے آفس سے مجھے وہاں سے ریسکیو کرتے ہوئے ڈی ایچ کیو مجھے پہنچایا. یہ سہیب عمران سی او صاحب جو ہیں اور وہ ڈپٹی جو سمیرا نسیم جو ہے، ان کو سزا ضرور ملنی چاہیے جو کچھ انہوں نے کیا. اتنا بڑا مطلب کہ یہ شرمناک واقعہ ہے انسانیت کے لیے. کیا آپ نے کوئی اپلیکیشن موو کی ہے؟ کیونکہ اگر یہ جینون کیس نہ ہوتا تو شاید ہم اس طرح دھکے نہ کھا رہے تھے. یہ ایک جینون کیس ہے جس میں ہمیں انصاف کی ضرورت ہے، اور اسپیشلی اس خاتون کو یہ اپنے گھر کی خود ہی کفالت کر رہی ہیں. نہ باپ ہے، بھائی بہت چھوٹا ہے، بیمار اس کی بہنیں ہیں. تو ہماری احکام بالا سے گزارش ہے کہ میرٹ پہ، ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ میرٹ پہ کریں اور باقاعدہ اس کی پورا اس کا دیکھ بھال کے ان کی انکوائری کروا کے تو ان کا میرٹ پہ کام ہونا چاہیے، ان کا فیصلہ ہونا چاہیے. اس میں ایک اور ہمیں چیز یہ ہے چاہیے. کہ اگر ہم ان کے خلاف انشاءاللہ جو بھی قانونی کارروائی شروع کریں گے، اس کا فائدہ یہ بھی ہوگا کہ اس طرح کے اگر درندہ صفت لوگ یہ مقدس ادارے سے نکل جائیں گے تو ہماری جو بچیاں، جوان بیٹیاں جو سکولز اور کالجز میں جاتی ہیں، وہ اس طرح کے جو گھٹیا انسانوں سے وہ پاک رہیں گی. انشاءاللہ ہم ان کی پوری اس طرح کی قانونی معاونت کریں گے.